बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं आज़ाद डिजिटल और मैं हूं अहमद वड़ाइच। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कबीना का इजलास किया और कबीना के इजलास से खिताब करते हुए वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने दो टोक अंदाज में ये बात कही कि पाकिस्तान के अंदर हालिया जो दहशतगर्दी है, जो खैबर पख्तूनख्वा में और या बलूचिस्तान में जो भारत की जो प्रॉक्सीज हैं, जो अफगानिस्तान के जरिए से यहाँ पर जो अटैक या थोड़े बहुत हमले किए जा रहे हैं, जिसका भरपूर पाकिस्तान की जो अफवाज है वो जवाब भी दे रही है साथ साथ। और अभी 48 घंटों का सीज फायर भी चल रहा है। उसके ऊपर प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान ने बड़े दो टोक अंदाज में कबीना मेंबरान से ये कहा कि जो हालिया दहशतगर्दी है उसको जड़ से उखाड़ फेंकने का वक्त आ गया है। और ये मतलब ये बात हुई वहाँ पर कि 40 साल यानी कि जो अफगानिस्तान के लोग हैं उनको हमने अपने सीने से लगाया, उनको इज्जत दी, शनाख्त दी, मोहब्बत दी, प्यार दिया, उनको बरादर इस्लामी मुल्क समझकर 1979 के बाद सोवियत यूनियन की लड़ाई के बाद में जब उनसे हुआ और उसके बाद जब ये 9/11 हुआ है तो हमने उनको बहुत मोहब्बत दी। और यहाँ तक है कि आज अफगानिस्तान के जो लोग हैं जो वहाँ से यहाँ पर आए हमारे पास और वो आज यहाँ में बैठकर अरबों रुपए का पाकिस्तान में बैठकर कारोबार कर रहे हैं, इंपोर्ट एक्सपोर्ट का काम करते हैं, टेक्सटाइल में करते हैं। तो आज उनकी बड़ी बड़ी मार्केटें यहाँ बनी हुई हैं। लेकिन वो जिनको हम अपने बरादर इस्लामी समझते थे, भाई समझते थे और भाई समझकर अपने सीने से लगाया, वही समझ लें कि उन लोगों ने हमारे ऊपर हमला किया। और आज वही लोग जाके भारत की गोद में बैठ गए और उनकी प्रॉक्सी बन गए और अपनी सरजमीन को जिसको वादा किया था कि पाकिस्तान के खिलाफ कभी इस्तेमाल नहीं करेंगे, उसको इस्तेमाल होती रही है, हो भी रही है, उसके खिलाफ वज़ीर-ए-आज़म ने आज बड़ी अच्छी बात ये कही कि सब्र का पैमाना जो है वो ये बड़ी मुदल्लल और बड़ी ये ठोस बात है कि सब्र का पैमाना लबरेज हो चुका है। अब मज़ीद जो है इसमें ढील नहीं दी जा सकती। उसका ये हुआ कि जो 28 के करीब जो खैबर पख्तूनख्वा में जो कैंप्स हैं अफ़गानियों के, वहाँ पे वो 28 कैंप है, वो हंगू में है, दीर में है, वो नौशहरा में है। इस तरीके से यानी कि और भी ऐसे इलाके हैं, मर्दान का इलाका है, स्वाबी है। इसके अलावा यानी कि और भी इलाकों में जो उनके कैंप्स हैं वो आज जुमेरात को फैसला हुआ है वो खत्म कर दिया जाएगा, जिसके ऊपर समझ लें कि अलामिया जारी हो गया और ऑपरेशन भी जारी है उनको खत्म करने के लिए। इसी तरह से कराची में भी 2 दिन से जो कराची में अफगान बस्ती हैं उनको भी खत्म किया जा रहा है और उन लोगों को वापस उनके मुल्क में अच्छे तरीके के साथ उनको भेजा जा रहा है, बगैर किसी उनको परेशानी के, किसी हर्डल के, कोई तकलीफ दिए बगैर उनको कहा जा रहा है कि आप मेहरबानी करें अपने मुल्क में वापस चले जाएं, बहुत हो गया है। और ये फैसला कभी पहले भी हालात अफगानिस्तान के साथ खराब रहे, लेकिन ये फैसला हालिया वक्त में इसलिए हुआ कि चूंकि पाकिस्तान के ऊपर जो हमला हुआ अफगानिस्तान की तरफ से, वो LOC की खिलाफ वर्जी की गई, जब पाकिस्तान में जो उन्होंने हमला करने की कोशिश की, एक नाकाम जिसकी उनको मुंह की खानी भी पड़ी और उनको बड़ा सख्त जवाब भी दिया पाकिस्तान की आर्मी ने। और जिस तरह कल उन्होंने रिक्वेस्ट की कि हम आपसे दरखास्त करते हैं कि आप सीज फायर करें 24 से 48 घंटों के लिए। लेकिन पाकिस्तान को जो सबसे ज्यादा जो हमें अफसोस हुआ इस बात के ऊपर कि जो इनके अमीर मुत्तकी हैं, जो इनके वजीर खारजा हैं अफगानिस्तान के, वो उस वक्त जब वो भारत के न्यू दिल्ली में दौरे के ऊपर थे तो 9 अक्टूबर से लेकर 14 अक्टूबर तक जब वो दौरे पर रहे हैं तो उस वक्त पाकिस्तान के ऊपर अटैक हुआ है। तो ये सबसे हैरानकुन बात है कि उनका वहां जाकर बैठना और वो वहां पर बैठे हैं, उनके साथ न्यू दिल्ली काबुल के साथ पिंगे चढ़ा रही है, यानी कि जिनको उन्होंने माना ही नहीं था, जिनको तालिबान की हुकूमत को माना ही नहीं कि 2021 में जब तालिबान ने काबुल के ऊपर कब्जा किया है तो कब्जे के बाद भारत ने अपने जो 4 कौंसल खाने थे वो बंद कर दिए और अपने लोगों को भी बुला लिया और फिर उनके ऊपर पाबंदी लगा दी। जो अफगानिस्तान के लोग भारत में मौजूद थे उनको भी वहाँ से निकाल दिया कि आप चले जाएं भाई, वहाँ पे आपके मुल्क में तालिबान ने कब्जा कर लिया। यानी कि इस हद तक ये शदीद रद्द-ए-अमल था दिल्ली की सरकार को। लेकिन 10 मई के बाद हालात चेंज हो गए। 5-6 महीने पहले की बात है जब हमने भारत को दिन में तारे दिखाए और यहाँ पर उनको उसे हमने अकलौता कर दिया, कॉर्नर कर दिया और पूरी दुनिया में उसको तनहा भी किया, तो वो तकलीफ में चला गया। लेकिन ये देखिए कि उसने पाकिस्तान के साथ दुश्मनी करने के लिए तालिबान से हाथ मिला लिया और हाथ मिलाकर मकसद क्या है कि सिर्फ जो वहाँ की जो सरजमीन है, माजरत के साथ जो अफगानिस्तान की जो सरजमीन है वो समझ लेके किराए पे लेगा या अफगानियों को खरीद कर उनको पैसे देकर उनकी जो सरजमीन है वो पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल करेगा। यही उसका मकसद है कि वहाँ पे मतलब मेरी जो राह एजेंसी है वो काम करेगी जाकर, पाकिस्तान से ला इल्म तो नहीं है। और इसमें एक तो ये हो गई बात कि जो अफगानिस्तान के लोग जो हमारे भाई हैं, जो भारत की बगलगीर हो गए हैं, उसकी गोद में बैठ गए हैं और उसकी गोद में बैठकर हमें उसकी जो प्रॉक्सी बनकर हमें तकलीफ या नुकसान पहुंचाने
لانے کی کوشش کریں جو اللہ کے فضل سے ہماری افواج کے ہوتے ہوئے کبھی ایسا ممکن بھی نہیں ہو سکتا ہے. اس میں جو ٹرائی اینگل چیزیں ہیں، جو میں ٹرائی اینگل جہاں پر میں لے کر آنا چاہتا ہوں اس سوال کو، کہ آپ جڑ سے اکھاڑ کیسے پھینکیں گے اس دہشت گردی کو، جبکہ ایک صوبہ جس صوبے میں سب سے زیادہ دہشت گردی ہے، جس صوبے میں بے شمار جو ہے وہ حملے کیے ہیں، افواج کی گاڑیوں کے اوپر حملے کیے، ہماری چیک پوسٹوں پر جو فتنہ الخوارج کے لوگوں نے ٹی ٹی پی کے ساتھ یا افغان دہشت گردوں کے ساتھ یا افغان کے طالبانوں کے ساتھ مل کر جو انہوں نے حملے کیے پاکستان کے اوپر، وہ بنو کا واقعہ ہے، وہ ڈی اے خان کا واقعہ ہے، وہ اورکزئی کا واقعہ ہے، یا جتنے بھی انہوں نے حملے کیے، تو اس میں جو صوبے کی گورنمنٹ ہے وہ سپورٹ نہیں کر رہی ہے. ابھی تک آپ نے کہیں دیکھا ہے کہ افغانستان نے کوئی مطلب جب سے یہ حملے کیے ہیں ابھی پاکستان کے اوپر، یا جتنی ان کی پراکسیز ہمارے اوپر کام کرنی تھی پاکستان کے خلاف، کبھی پی ٹی آئی کی گورنمنٹ نے، کبھی آپ نے دیکھا ہو کہ جو ہمارے شہداء ان کے جنازوں میں گئی ہو یا مذمت کی ہو، یا حالیہ جو افغانستان نے پاکستان کے اوپر اٹیک کیا اس کے اوپر کبھی ان کو توفیق ہوئی ہو کہ یہ اس کا جو ہے وہ جواب دیں اور اس کی مذمت کریں؟ نہیں کر رہے ہیں. تو یہ جو نئے چیف بنے ہیں، سی ایم بنے ہیں، یہ بھی اسی تصادم کے راستے پر چل رہے ہیں. اور ان کا سٹیٹمنٹ بڑا خطرناک ہے جو سی ایم نے دیا ہے، یعنی کہ سہیل افریدی نے پہلی تقریر میں ہی کہا، ابھی مطلب حلف بھی نہیں دیتا چیف منسٹر کا، اور ایوان میں کھڑے ہو کر کہا کہ تو ہم تو آپریشن نہیں ہونے دیں گے، اور افغان مہاجرین جو وہ ہمارے بھائی ہیں. بھائی وہ ہمارے بھائی نہیں ہیں، بھائی بھائی کا قتل نہیں کرتا ہے، بھائی بھائی کا خون نہیں کرتا، بھائی بھائی کے خون کے لیے سہولت کاری نہیں کرتا ہے. وہ جو سہولت کاری کر رہے ہیں اس کے خلاف جا کر پاکستان کے خلاف اور بھارت کے ساتھ مل کر، تو جب وہ بھارت سے ملے پہلے تو تھوڑی سی دل میں نرمی تھی، لیکن جب وہ ہمارے ازلی دشمن کے ساتھ جا کر مل کر بیٹھ گئے تو اس کے بعد ہم یہ کہنے میں حق بجانب ہیں کہ وہ ہمارے بھائی نہیں ہیں، وہ ہمسایہ ملک ہو سکتے ہیں. آج کے بعد میری یہ ریکویسٹ بھی ہے ریاست پاکستان سے، حکومت پاکستان سے، کہ یہ ڈکلیئر کر دیں کہ افغانی جو ہے یا افغانستان جو ملک ہے وہ ہمارا برادر اسلامی ملک نہیں ہے، وہ جسٹ ہمارا نیبر ہے، ہمسایہ ہے. ہم نے اس کو ہمسایہ کی طرح ٹریٹ کرنا ہے. یہ ٹرائی اینگل کیسا ہے کہ دلی سرکار اور یہاں پر جو کابل سرکار اور پشاور کی سرکار، یعنی کہ یہ تینوں آپس میں اب مل گئے ہیں، اور تینوں آپس میں مل کر جو پشاور کی سرکار ہے وہ افغانستان کو یہاں سے باہر نہیں نکالنا چاہتی ہے. تو یہ بڑی مطلب تکلیف دہ بات ہے کہ جو خیبر کا سی ایم ہے وہ جو بات کر رہے ہیں وہ ریاست پاکستان کے خلاف بات کر رہے ہیں. اب اس سے فیصلہ کرنا ہے کہ سیاست بہت بڑی چیز نہیں ہے، سیاست ہوتی رہتی ہے، ریاست رہنی چاہیے. اب ریاست کے خلاف اگر یہ سیاست کریں گے تو یہ کبھی کامیاب نہیں ہو سکتے. اب یہ ان کو چاہیے کہ یہ وفاق کا ساتھ دیں، افواج پاکستان کا ساتھ دیں، ریاست کا ساتھ دیں، افغانستان کا ساتھ نہیں دیں، افغان پراکسیوں کا ساتھ نہیں دیں، افغان مہاجرین کا ساتھ نہیں دیں، ان کو اپنے گھروں میں واپس بحفاظت باخیر ان کو جانے دیں. اب ہمیں ان کی ضرورت نہیں ہے، جب ان کو ہماری ضرورت تھی ہم نے ان کا پوری سپورٹ کیا، پورا ان کا ساتھ دیا. لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ وہ ہمارے ملک میں دہشت گردی کریں اور ان کے ہاتھ جو ہیں وہ خون سے رنگے ہوں اور ہم انہیں گلے سے لگائیں. یہ نہیں ہو سکتا. برائے مہربانی چیف منسٹر صاحب، آپ کی مہربانی ہوگی، آپ ان کو گلے سے مت لگائیے، ان کو جانے دیجیے، آپ ان کو بھائی مت کہیے. وہ دہشت گردی کریں، دہشت گردی پھیلا رہے ہیں. لہذا جو صبر کا پیمانہ جو لبریز ہوا ہے یہ 40-50 سال کے بعد ہوا ہے. تو آنے والے دنوں میں دیکھتے ہیں کہ اس میں کیا کرتے ہیں. پشاور سرکار کتنا ساتھ دیتی ہے، اگر ساتھ نہیں دیتے پھر یہ ٹرائی اینگل سمجھیے گا، کابل، دلی اور پشاور. اگر یہ ساتھ نہ دیں تو پھر سمجھ لیجیے تینوں ایک سائڈ پہ کھڑے ہیں، ریاست الگ سے کھڑی ہے. اور دیکھتے رہیے. مجھے اجازت دیجیے. اچھی یعنی کہ آئندہ ولاگ کے لیے بھی آپ آزاد ڈیجیٹل دیکھ سکتے ہیں.